अलैकुम, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ खरीद से होंगे। मेरी दुआ है कि मेरे बहन भाई जा रहे हैं खुश बात रहें, इससे मुस्कुराते रहे, आमीन। और मैंने सोचा कि थोड़ी सी वीडियो मैं बना लेती हूँ, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मुझे ये मैसेज आ रहे थे कि आप किस तरह कह सकते हैं कि ये सोनिया लोग गलत हैं और वसीम जो है ना वो सच बोल रहा है। तो हमने कोई नहीं कहा है, ये हमने बिल्कुल नहीं कहा है कि वसीम सच बोल रहा है, कि हमें वसीम की किसी बात पे हमें यकीन है। ये आप लोगों की भूल है कि हम लोग ऐसा करते हैं। कमेंट्स भी थे, लेकिन हम लोग जो वीडियोस देखते हैं ना उसी से पॉइंट आउट करते हैं। तो सबसे पहले बात ये है कि जब हम लोगों ने ये बात की थी, ये पॉइंट हमने उठाया था कि सोनिया की शादी में जो मामू ने लाइबा के साथ हरकत की है, आप लोगों ने बोला था कि आप लोग इसका घर बर्बाद कर रही हो। सोनिया की नई नई शादी हुई है तो आप लोग उसको प्रेशराइज कर रही हो, उसको टेंशन में कर रही हो। वो अपनी अब ज़िंदगी नई शुरू करने के लिए गई है। आपकी बातों से उसके घर पे बुरा असर पड़ेगा। हमने सभी रिएक्शन वालों ने एक दो बस वीडियोस बनाई हैं, इसके बाद हमने इस टॉपिक को छोड़ दिया। इन लोगों ने भी वीडियो बना के इस बात को झुटलाया कि जो रिएक्शन वाले ना, रिएक्शन वाले झूठ बोल रहे। अब आप देखें, खुद अपने मुंह से ये एक एक बात को तस्लीम करें जो हम लोगों ने अपनी वीडियोस में बोली हुई हैं। आज ये खुद उन्हीं बातों को तस्लीम कर रहे हैं। तो आप लोगों के पास साथ हम लोगों ने क्या झूठ बोला है? क्या हम लोगों ने अपने तौर पे कोई ऐसी वीडियोस बनाई है जिनमें हमने इन लोगों पे इल्ज़ाम लगाया हो, अपने तौर पे इल्ज़ाम लगाया हो? तो वो आप बता सकते हैं। आज खुदा की करनी के वही बातें जो हम लोग कब से कर रहे हैं, ये लोग आस्ता आस्ता करके उन्हीं बातों को तस्लीम करें। मैंने ये नहीं बोला कि सोनिया गलत है, वसीम ठीक है। वसीम को तो हम कभी भी बिल्कुल उसको ठीक नहीं कह सकते, ना ही उसको बेकसूर कह सकते हैं, क्योंकि जिस तरह का वो बंदा है आप लोग हमसे बेहतर जानते हैं। मैंने सिर्फ ये बोला था कि चैनल सोनिया ने खुद डिलीट किया है और ये बात सब लोग ही जानते हैं। जो सोनिया के क्लोज़ लोग हैं वो जानते हैं। आप लोग उनके विलेज के लोगों से पूछो, हर एक बंदे से आप लोग खुद पर्सनल में जाके पूछो कि सोनिया कैसी है। सोनिया एक चालाक लूमड़ी है। सोनिया की आप लोग रोने धोने पे ना जाओ, उसकी बातों पे ना जाओ। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना, स्किप नहीं करना है। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें, बेल आइकॉन कॉल पे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो कल जिस तरह से मैंने कल वीडियो बनाई है, इसके बाद वसीम की वीडियो आई है और उसने ये बोला है कि चैनल सोनिया ने इस वजह से डिलीट किया है कि सोनिया अपने प्रूफ मिटाना चाहती है। वो अदालत में चली गई है, उसने केस किया और उसने ये बोला है कि मैं जो ना वो सच्ची हूँ और वसीम ने इस तरह ये किया है, जो भी उसने बातें उधर लिखवाई हैं। तो सोनिया प्रूफ मिटाना चाहती थी क्योंकि उसने खर्चे का ज़्यादा दावा किया हुआ है और उसके पैसे, उसके जहेज़ का सामान कम बनता है। तो जब हम लोग सामान लेते हैं, ये भी वसीम की जो बातें ना वो भी गलत हैं, क्योंकि उसकी बातें उसके चेहरे का साथ नहीं दे रही थी। वो भी बंदा बहुत ही ज़्यादा सटराया हुआ था। इसके बाद है कि उसने ये बोला कि सोनिया ने ये प्रूफ मिटाया क्योंकि उसका सामान कम कीमत है और उसने ज़्यादा लिखवाया। तो सोनिया अगर ये इस वजह से उसने किया है कि अपनी वीडियोस को डिलीट किया या प्राइवेट किया कि उसके प्रूफ ख़त्म हो जाएंगे, तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि जो भी देखने वाले हैं वो भी समझदार लोग हैं। आप लोगों के पास जब कोई आप लोग सामान लेने के लिए जाते हैं, गोल्ड का हो, फर्नीचर वगैरह हो या कोई भी हो, इवन कि हम लोग कैश एंड कैरी में जब जाते हैं घर की रोज़मर्रा का सामान लेने, ग्रोसरी का, तो वहाँ पे भी हम लोगों को बाकायदा से एक लिस्ट दी जाती है। उस पर सारी प्राइस लिखी होते हैं, एंड में हमारे जो सामान है उसका बिल लिखा होता है। तो जब इस जहेज़ का सामान लेते हैं तो जहेज़ के सामान की सारी लिस्ट भी होती है, उस पर एक एक पैसा लिखा होता है, गोल्ड का लिखा होता है, हर चीज़ का लिखा होता है। तो सोनिया के अब्बू के पास वो नहीं है, वो सबूत नहीं है, वो प्रूफ उसके पास नहीं है कि बकौल इस छुछुंदर इस वसीम के कि उसने इसी वजह से मिटाया। तो उनके पास उस जहेज़ का सामान का प्रूफ भी होगा जो उन्होंने लिया है। हमेशा विलेज के लोग ये वाली चीज़ें संभाल के रखते हैं। इसके बाद उसने तो ये सरासरी झूठ बोला है और ये बंदा भी झूठा है, क्योंकि इसने भी
میں نے کل بھی یہ بولا تھا کہ اس نے بھی شکور انکل کو پریشرائز کر کے ہی یہ کلپ بنایا ہوگا، اور آج آپ سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو شکور انکل ہے نا وہ بیچارے سچے ہیں، لیکن نہ ہی شکور انکل سچے ہیں، وہ بزرگ بندے، میں ان کو اب کیا اور کہہ سکتی ہوں، میں یہی بات کہہ سکتی ہوں کہ شکور انکل بھی سچے نہیں ہیں۔ جس طرح سونیا ان کو بولتی ہے وہ ویسے ہی کرتے ہیں، ان دونوں ماں باپ کو جو ہے نا شکور انکل نسیمہ آنٹی سیدھی بات بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ جس طرح سونیا ان کو بولتی ہے، جس طرح سونیا ان کو کہتی ہے، ماں باپ ویڈیو میں اس کے سامنے بیٹھ کر کیمرے کے سامنے وہی باتیں کرتے ہیں۔ تو کل جب شکور انکل نے یہ کہا کہ ہماری بیٹی کوئی بھی قدم نہیں اٹھائے گی، ہم اس کو کچھ بھی نہیں کرنے دیں گے، آج بات اس حد تک آ گئی ہے کہ آپ نے بولا ہے کہ ہماری بیٹی کچھ بھی نہیں کرے گی، مطلب کہ وہ عدالت کے تھرو خلا نہیں لے گی۔ اگر ہم لوگوں نے گھر بسانا ہے، اس نے بھی گھر بسانا ہے، وہ بھی طلاق نہیں دینا چاہتا، تو ادھر سوشل میڈیا پہ آپ لوگوں کو ایک دوسرے کو ننگا کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ یہاں پہ لوگ آپ دونوں فیملیز کو ہی برا کہہ رہے ہیں، جو اپنی باتیں سوشل میڈیا پہ لے کر آ رہے ہیں۔ اور اس ٹائم بھی شکور انکل کہہ سکتے تھے اپنی بیٹیوں کو، نجمہ کی آج تک وہی روٹین ہے، نجمہ آج تک مسلسل لائیو آ رہی ہے، اس کا ہسبینڈ ایک نمبر کا، وہ بھی جس طرح کا وسیم یتیم ہے نا اسی طرح سکندر بھی ہے۔ ان دونوں ماموں بانجی کو بالکل رتی بر بھی غیرت اور شرم نہیں ہے، ان کو اگر غیرت اور شرم ہوتی تو یہ اپنی بیویوں کو بالکل نہ بٹھاتے۔ آج بھی اس وسیم یتیم کی غیرت جا گئی تو سکندر کی غیرت کیوں مری ہوئی ہے؟ اس کو پتہ نہیں ہے کہ میری سالی سونیا اسی وجہ سے گھر چھوڑ کے گئی ہے کیونکہ یہ بار بار بندہ اس کو بد کردار بول رہا ہے جس کے وہ نکاح میں ہے۔ تو تمہاری بیوی بھی روز کے روز لوگوں سے بات کرتی ہے اور پیچھے یہ سکندر نمونہ بیٹھا ہوتا ہے، اور یہ نمونہ پیچھے سے اپنی بیوی کو گائیڈ کر رہا ہوتا ہے۔ اب آپ بتائیں کہ کل کلان نجمہ نے کیا، جس طرح میک اپ کر کے تیار ہو کے وہ عورتیں بیٹھتی ہیں، کہ اگر ان لوگوں کو پتہ ہے اس میں سونیا بھی قصوروار نہیں ہے اور نہ ہی اور عورتیں، اس میں سراسر بے غیرت کون ہے؟ ان کے شوہر ہیں۔ ان لوگوں نے اسی وجہ سے ان کو بٹھایا تھا کہ عورتوں کو دیکھ کر مرد لوگ زیادہ گفٹنگ کرتے ہیں، زیادہ پیسہ ملے گا۔ اگر یہ لوگ بیٹھ سکتے تو خود بھی یہ بیٹھ سکتے تھے۔ اس بات کو میں نے کتنی بار بولا ہے، سب سے پہلے اپنی بیوی کا پردہ ختم کیا تھا اس سکندر نمونے نے، جو نمونہ اب کیمرے کے سامنے آنکھ اٹھا کے بات بھی نہیں کر سکتا، اس وجہ کے اس کے کرتوت بہت پہلے سوشل میڈیا پہ ریئیکشن والے ڈال چکے ہیں۔ اب یہ بندہ کیمرے کے سامنے آنکھ اٹھا کر نہیں بات کرتا، اپنی ویڈیوز نہیں بناتا، شاذ و نادر ہی اپنی ویڈیو بناتا ہے، اس وجہ سے کہ یہ سب کو اس نے خود ہی داغدار کیا ہے، سب گاؤں والوں کی، ایون کہ اپنی سگی بہن کو بھی۔ اب یہ بندہ کس طرح سے بات کر سکتا ہے، کس طرح سے اس طرح کر سکتا ہے؟ تو ان لوگوں کی غیرت اگر ہوتی تو یہ اپنی عورتوں کو بالکل بھی نہیں اس طرح نہ بٹھاتے، بے پردہ نہ کرتے، خود ہی کماتے مرتے محنت مزدوری کرتے، لیکن ان جیسے نشئی مردوں کو عادت پڑ چکی ہے عورتوں کی کمائی کھانے کی۔ اب چھوٹی سی مثال لے لیں، جس طرح اس میمن شہزاد کی بیوی کو تھمبنیل پہ لگایا جاتا ہے، اس کے ہاتھ دکھائے جاتے ہیں، پیر دکھائے جاتے ہیں، آہستہ آہستہ لوگوں میں سسپنس ڈالا جاتا ہے، لوگوں میں ایکسائٹمنٹ پیدا کی جا رہی ہے کہ پتہ نہیں اس کی بیوی نمونے کی کیسی ہو۔ آہستہ آہستہ آپ دیکھنا کہ اس کا پردہ بھی ختم کریں گے۔ تو میں نے بس چھوٹی سی مختصر سی ویڈیو بنانی اس ٹائم ہوتی ہے کیونکہ ہم لوگوں کو جانا ہوتا ہے اسکول، بچے ماشاءاللہ سے تیار ہو گئے ہیں، بس ہم لوگ نکلنے والے ہیں گھر سے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تفصیل کے ساتھ آئے گی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھنا ہے، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔